अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन राजधानी टाइम प्रोग्राम सां गॾु मां आहियां गौर गांगरो। नाज़रीन अॼु तोशाखाना जे हवाले सां जेको स्पीकर क़ौमी असम्बली रेफरेंस मोकिलियो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उन जो फ़ैसिलो ॿुधाईंदे इमरान ख़ान साहब खे नाअहल करार ॾिनो वियो आहे ऐं चयो वियो आहे त उन्हनि जी क़ानूनी कार्रवाई कई वञे ऐं उन आर्डर में इहो वाज़े चयो वियो आहे त इमरान ख़ान साहब करप्ट प्रैक्टिसिस में उन जूं शाहिदियूं मिलियूं आहिनि जंहिं सबबु खेसि नाअहल करार ॾिनो वञे थो। जॾहिं त उन जी नाअहली खां पोइ उहे जेके ज़िमनी चूंडुनि में सीटूं खटियो आहे उहे सीटूं क़ौमी असम्बली में बि ख़ाली करार ॾिनियूं वेंदियूं। जॾहिं त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ पारां इहो चयो वियो आहे त इन इलेक्शन कमीशन जे फ़ैसिले खे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कयो वेंदो। हाणे ॾिसिजे त सुप्रीम कोर्ट फ़ैसिलो इन हवाले सां छा ॾिए पई, पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जेको फ़ैसिलो ॾिनो आहे उन ते PDM जे जमातुनि उनखे वेलकम कयो आहे ऐं चयो आहे त इमरान ख़ान जेको सादिक़ ऐं अमीन जी दावा कंदो हो उन जी उहा पत वाइखी थी वई आहे ऐं अवाम हाणे उनखे सुञाणींदो ऐं इहो वाज़े शाहिदियूं अची वियूं आहिनि। PDM जे जमातुनि जो इहो चवणु आहे। हाणे ॾिसिजे त इंतिहाई इहो अहम फ़ैसिलो आहे। जेकॾहिं सुप्रीम कोर्ट इमरान ख़ान साहब खे रिलीफ नथी ॾिए त उन खां पोइ हुकूमत कार्रवाई कहिड़ी करे सघे थी, जॾहिं त ज़ाहिर आहे हाणे लॉन्ग मार्च जो ऐलान बि ख़ान साहब करण वारो आहे त पोइ इन फ़ैसिले खां पोइ लॉन्ग मार्च ते कहिड़ा इम्पैक्ट पवनि था। जॾहिं त तहरीक इंसाफ़ जो इहो चवणु आहे त इन फ़ैसिले खां पोइ जेका हू लॉन्ग मार्च कंदा उन लॉन्ग मार्च में इहो फ़ैसिलो फ्यूल जो किरदारु अदा कंदो ऐं कारकुन वधीक एनर्जी सां उन लॉन्ग मार्च में शिरकत कंदा। इहे मामला आहिनि, अॼु इन्हनि ते गुफ़्तगू कंदासीं। हिन वक़्तु असांखे जॉइन कयो आहे यावर बुखारी साहब जेको पंजाब असम्बली जो PTI जो मेंबर आहे ऐं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो अहम अगवान है। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब। वालेकुम सलाम जी। बुखारी साहब ये बताएं कि आज ये जो तोशाखाना के हवाले से फैसला आया है इलेक्शन कमीशन का, आप कैसे देखते हैं, क्योंकि खान साहब बार बार इलेक्शन कमीशन के हवाले से सवाल भी उठा रहे थे, क्या कहेंगे? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजिब फरज। सबसे पहले तो उनके पास ये इख्तियार ही नहीं है चीफ इलेक्शन कमीशनर के पास कि इस किस्म का फैसला कर सके। सुप्रीम चीफ जस्टिस के फैसले के बाद वो उनके पास इख्तियार नहीं है नाअहल करने का। वो रेफरेंस दे सकते हैं, ये 62(1) या ये जो भी है ये कर ही नहीं सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने बाकायदा ये फैसला दिया हुआ है। इन्होंने जो कुछ भी किया ये बदनीयती पे मबनी है। ये इनका प्रॉब्लम ये है कि ये उस टाइम पे खान साहब ने कहा था कि ये उस टाइम पे लगवाया गया और ये जो लगवाया गया है इसमें फिर अपना इसको अवाम मुस्तरद करती है। लेकिन एक बात इनको दिमाग में रखनी चाहिए, ये जो कुछ मर्जी कर ले, जैसे मर्जी कर ले, खान साहब की जो पॉपुलैरिटी है लोगों के दिलों में दिमागों में वो ज्यादा होगी और ये जब ऐसी हरकतें करेंगे ये काम ज्यादा नुकसानदेह होगा, ज्यादा खतरनाक होगा। लोग किसी के कहने पे फिर किसी के काबू में नहीं रहेंगे, किसी के कहने पे नहीं चलेंगे, फिर लोग खुद करेंगे जो कुछ करना है। फिर वही तो खतरनाक चीज है और ये लोग ये बात नहीं समझ रहे। अभी लोग जिस तरीके से प्रोटेस्ट करने निकल गए बहुत सारी जगहों पे, तो आप मुझे बताएं कि आया वो किसी के कहने पे निकले? लोग अपने खुद जमीर की आवाज सुन के निकल रहे हैं कि एक बंदा उनके लिए जब इतना काम कर रहा है तो उसके लिए ये लोग क्यों ना करें, तो लोग निकल रहे हैं अभी। बुखारी साहब अब ये बताएं कि जैसे ही फैसला आया PDM के रहनुमा बड़े खुश हैं और तवातुर से प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसको खुश आइन करार दिया जा रहा है, जबकि इससे पहले PDM की जो जमातें हैं उनको नाअहल करार दे दिया गया तो बड़ा एहतजाज था, विक्टिमाइजेशन की बात हुई, तो इस बार करेंगे ये फैसला ठीक आया है? देखें, वो तो अपने मुताबिक हर कहानी को घुमाते भी हैं। उनके मुताबिक इमरान खान मीशत को तबाह कर गया था। जब दुनिया के लिए कि पाकिस्तान की मीशत 6% से तरक्की कर रही थी और पाकिस्तान में हर चीज बेहतरी की तरफ जा रही थी। दुनिया ये कहती है, वर्ल्ड बैंक ये कहता है, IMF ये कहता है, ये लोग कहते हैं ये पाकिस्तान की मीशत को तबाह कर देंगे। इन लोगों में खुदा वास्ते की अक्ल तो है नहीं। जाहिल लुटेरे इकट्ठे हो गए, चोर है सारे, और ये वो चोर हैं जो अपनी NRO के लिए आए थे, तो इनको ऐसे फैसले तो इनके फायदे में जाते हैं ना। लेकिन ये आर्जी इनकी खुशी है और वो कहते हैं ना कि ये आर्जी हमें एक धचका है, लेकिन इंशाल्लाह ताला ये जंग जीतनी हमने ही है। और चाहे ये
چیف الیکشن کمشنر ہو چاہے کوئی بھی ہو، عوام ان کو مسترد بھی کرے گی اور عوام ان کا مقابلہ بھی کرے گی۔ خان صاحب اس ملک کے اگلے وزیر اعظم ہیں، اور ابھی تو مجھے یقین ہوتا جا رہا ہے ہر بات پہ، ایسے کہ جیسے صبح سورج نکلتا ہے اور شام کو غروب ہوتا ہے، ایسی حقیقت مجھے نظر آ رہی ہے۔ پہلے یہ تو ہوتا تھا نا کہ شاید 2/3 نہ ملے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں مجھے ابھی یقین ہوتا جا رہا ہے کہ 2/3 میجورٹی کے بعد خان صاحب جیتیں گے اور ان لوگوں کے سانوں سے منہ کالے ہوں گے۔ اچھا، ضمنی انتخابات میں شاندار کامیابی جو پی ٹی آئی نے حاصل کی، اس کے بعد پی ٹی ایم پریشان بھی ہو گئی تھی، لیکن اب وہ سمجھ رہے ہیں کہ کم سے کم پارلیمنٹ کے فورم تک انہیں جو پریشانی تھی وہ دور ہو گئی ہے، اور 1 سال اقتدار کا وہ پی ڈی ایم نکال لے گی، باقی مور کا تو 23 میں ہی ہوگا۔ کیا کہیں گے؟ دیکھیں وہ تو ابھی لانگ مارچ کی ڈیٹ اور ٹائم خان صاحب نے بتایا ہے، جگہ خان صاحب نے بتانی ہے، اس مطابق اگلا کام ہوگا، اور یہ لوگ وہ برداشت نہیں کر سکیں گے۔ اور یہ جو اس قسم کے فیصلے ہوتے ہیں وہ کہ آگ کے اوپر اور تیل گرانے والی بات ہے، اور اس سے آگ اور بھڑکے گی اور ان کو مسائل آئیں گے۔ یہ لوگ یہ بات نہیں سمجھتے ہیں، ان کو خدا کا واسطہ ان کو بات سمجھنی چاہیے، عقل میں بات ڈالیں کہ یہ لوگ ملک کو، ریاست کو نقصان دے رہے ہیں، ملک کے اداروں کو نقصان دے رہے ہیں، ملک کے اداروں کو جانبدار بنا کے یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں جیت جائیں گے؟ کچھ بھی نہیں ہونا ہے۔ جب عوام کھڑی ہو گئی تو ان لوگوں کو پریشانی در پریشانی ہونی ہے۔ سر، پی ٹی ایم کی جماعتیں اس وقت خوش تو ہو رہی ہیں، لیکن کچھ تجزیہ نگاروں کا خیال ہے کہ اس فیصلے سے جو لانگ مارچ کا فیصلہ ہے پی ٹی آئی کا، اس کو تو وہ فیول مل جائے گا۔ دیکھیں آپ نے بات وہی کی جو میں نے کی کہ ان لوگوں نے آگ کے اوپر تیل ڈالا ہے۔ جو لانگ مارچ کے اندر تعداد آنی تھی نا، اس کے اندر آپ کم از کم 25 سے 30% ابھی بڑھا دیں، کیونکہ لوگوں کا بھی جو غصہ ہوگا وہ اس کی طرف بھی آئے گا۔ اور میں ان کو کیا بولوں، بے وقوف بدبختوں بد نصیبوں کو، کہ یہ جاہل صرف ملک کو نوچنے اور لوٹنے کے چکر میں جو تباہی مچا رہے ہیں، اس کا خمیازہ ان کو بھگتنا پڑے گا ہر حالت میں۔ سر، یہ دعا یہ کریں کہ اس کا خمیازہ پاکستان کو نہ بھگتنا پڑے، ان ذلیلوں کو بھگتنا پڑے، اور یہ ذلیل اس ملک سے بھاگے جتنا جلدی ہو سکتا ہے۔ اچھا سر، پی ٹی ایم کی جماعتیں ڈیموکریٹک پروسیس کی بات کہتی ہیں کہ سیاسی لوگوں کو سیاسی انتقام کا نشانہ نہ بنایا گیا، لیکن جب یہ اب جشن منا رہے ہیں اس پہ، تو کل آ کے پی ٹی ایم کے جماعتوں کو وہی معاملہ فیس کرنا پڑا جو خان صاحب کر رہا ہے، تو یہ آگے مستقبل میں فیس سیونگ کیا رہے گی باقی جماعتوں کی؟ دیکھیں پی ڈی ایم تو ڈسکریڈ ہو گئی ہے، جس طریقے سے آپ کو دیکھیں نا، یہ جو آپ کی ملیر والی سیٹ ہے، آپ مجھے بتائیں گے این پی ایم کی پکی سیٹ تھی کہ نہیں تھی؟ آپ تو کراچی میں بیٹھے ہوئے نا، یہ سیٹیں ایم کیو ایم کی پکی سیٹیں تھیں، اور ان لوگوں کے اوپر جس طریقے سے ان کو رسوائی ہوئی ہے، آپ اسی طریقے سے لاہور میں آپ بائی الیکشن میں دیکھیں جس طریقے سے ان کا سفایا ہوا، جس طریقے سے ان لوگوں کا پکی جگہوں کے ان کو برچکے مل رہے ہیں۔ ٹھیک ہے سید یاور بخاری صاحب، بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا۔ ناظرین ہتے وٹھوں تا مختصر بریک بعد حاضر تھینداسوں۔ ناظرین ویلکم بیک۔ ناظرین ہن وقت اسان کے جوائن کیا ہے صدیق الفاروق صاحب جو مسلم لیگ نواز جو اگوان ہے۔ السلام علیکم صدیق صاحب۔ جی وعلیکم السلام ظہر صاحب۔ صدیق صاحب بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا، اور آج امپارٹنٹ ایک فیصلہ آیا ہے توشہ خانہ کے حوالے سے، الیکشن کمیشنر نے فیصلہ دیا ہے اور عمران خان صاحب نااہل ہو گئے ہیں، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ توشہ خانے کا جو انہوں نے گھڑیاں وڑیاں بیچی تھی کروڑوں روپے کی، وہ غالباً 18 کروڑ روپے انہوں نے اپنے اثاثوں میں ڈکلیئر نہیں کیے، تو یہ اثاثے ڈکلیئر نہ کرنا، چھپانا جو ہے یہ جرم ہے اور اس کی سزا نااہلی ہے۔ تو یہ کام انہوں نے بطور وزیر اعظم کیا، اور الیکشن کمیشن میں یہ کافی عرصہ چلتا رہا ہے، اس میں اس کا دفاع یہ نہیں کر سکے، اور قانون کے مطابق ان کو نااہل قرار دیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بہت عرصے کے بعد عمران خان کے خلاف ایک فیصلہ آیا ہے،
ورنہ یہ اس سے پہلے نیو یارک کی عدالت سے بھاگے. پھر 1995 میں لاہور ہائی کورٹ نے شوکت خانم کے فنڈز کے حوالے سے ان کے خلاف فیصلہ دیا کہ آپ 1 سے 2 ارب روپے کا جو حساب ہے وہ ہر ضلع کے ڈپٹی کمشنر کو پیش کریں، اور 27 سال ہو گئے ہیں انہوں نے وہ بھی نہیں پیش کیا. تو اس طرح سے یہ بہت عرصے کے بعد قانون کے مطابق ایک متفقہ فیصلہ آیا. صدیق صاحب، خان صاحب کی جو خواہش تھی، پی ٹی آئی کی جو خواہش تھی کہ ان کی مقبولیت ابھی آسمانوں کو چھو رہی ہے اور ضمنی انتخابات میں بھی جیتے ہیں، اور شاید حکومت کے اتحادیوں کے ساتھ مل کے ایک مرتبہ پھر وہ اسمبلی میں آ جائیں یا پی ڈی ایم حکومت کو یہ ڈسٹرب کرنے کی کوشش کریں، تو کیا سمجھتے ہیں یہ خواب پی ٹی آئی کا ابھی وہ ادھورا رہ گیا؟ جی ابھی انہوں نے میرے خیال میں اپیل تو کرنی ہے سپریم کورٹ میں، لیکن کیس اتنا مضبوط ہے اور اس میں عمران خان صاحب اقراری مجرم ہے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ میرا تحفہ میری مرضی. پھر جو انہوں نے بیچے ہیں وہ پیسے سارے سامنے آ گئے اور انہوں نے اپنے اثاثوں میں ان کا اعلان نہیں کیا. تو یہ بہت ناقابل معافی جرم ہے. مجھے امید ہے کہ سپریم کورٹ سے بھی انہیں یہ ان کو ریلیف نہیں مل سکتا. رہ گئے خود عمران خان اور عمران خان صاحب کے ماننے والے، ان کے چاہنے والے جیسے بھی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ اپنے آپ کو آئین اور قانون کا پابند سمجھتے تو وہ اپنا کردار ادا کر سکتے تھے. جو اعلانات انہوں نے کیے تھے کہ میں قوم اور ملک کی قسمت سنوار دوں گا اور 100 دن میں یہ کر دوں گا اور یہ کر دوں گا، ان میں سے تو سارے کام الٹ ہو گئے، بلکہ یہ اس پاکستان کے لیے خطرہ بن گئے کہ ہمارے جو اہم ترین ملک ہیں دوست، یعنی چین، سعودی عرب، ترکی، ایران، ملائیشیا، UAE، امریکہ، یورپین یونین، سب کے ساتھ انہوں نے اڈے بازی کی، سب کو ناراض کر لیا، معیشت کو تباہ کر دیا، گورننس برباد کر دی، کرپشن کی کوئی حد نہیں چھوڑی. تو پھر اس کے بعد بھی یہ توقع کرنا کہ عمران خان صاحب پاکستان کو آسمان پر لے جائیں گے یا یہ کو کردار ادا کریں گے، ان کا کردار جو بھی ہے وہ سارا کوئی آدمی محبت، تعصب اور نفرت کی اینکیں جو ہے وہ اتار کے دیکھے بالکل غیر جانبدار ہو کر، تو پتہ چلے گا کہ عمران خان صاحب کو نہ گورننس کا پتہ ہے، نہ معیشت کا پتہ ہے، نہ شرافت کا پتہ ہے، نہ معقولیت کا پتہ ہے. انہیں اگر کچھ معلوم ہے تو بدماشی، لوگوں کو گالیاں دینا، لوگوں پر الزام دھرنا اور جھوٹ بولنا اور کرپشن کرنا، اس کا پتہ ہے. اس کے علاوہ کچھ پتہ نہیں. اچھا، آپ نے سپریم کورٹ کا بھی ذکر کیا، تو شیخ رشید صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم سپریم کورٹ جائیں گے اور دھڑلے سے عمران خان صاحب کو ریلیف مل جائے گا اور آپ بس تسلی رکھیں کہ ریلیف ملنا ہی ملنا ہے. تو شیخ صاحب ایسی باتیں کر رہے ہیں جیسے شیخ صاحب کوئی سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں یا ان کے بس کی بات ہے. ظاہر ہے یہ تو ثوابدید سپریم کورٹ میں ہے، اس طرح کانفیڈنٹ کیوں ہے وہ؟ شیخ صاحب کو آپ پچھلے 15-20 سال کی ان کی پیشن گوئیاں اور ان کے سارے معاملات دیکھ لیں، آپ کو کوئی ایک پیش گوئی، کوئی ایک تجزیہ صحیح ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا. کہ کبھی ایک کے پاؤں پڑتے ہیں اور دوسرے کو آنکھیں دکھاتے ہیں، پھر اس کے پاؤں پڑتے ہیں، پھر کسی اور کو آنکھیں دکھاتے ہیں، پھر سب طرف جو ہے وہ معافیاں مانگتے ہیں. تو شیخ رشید شاید اس کا یہ خیال ہوگا، جیسے بہت سے لوگ ہم خیال گروپ سپریم کورٹ کی بات کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا مفاد بھی کوئی چیز ہے، قانون بھی کوئی چیز ہے. سپریم کورٹ سے اگر قانون کے مطابق، آئین کے مطابق کسی کو ریلیف مل سکتا ہے ضرور ملے، لیکن یہاں جرم بھی سامنے ہے، مجرم بھی سامنے ہے اور جرم بالکل ثابت ہو چکا ہے. شک و شبہ سے بالا تر ہو کر 100% عمران مجرم ثابت ہو چکے ہیں. ایسے مجرم کو ریلیف کیسے مل سکتا ہے؟
سر پی ٹی اے پاکستان تحریک انصاف کا لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جب نواز شریف یا پیپلز پارٹی کے پولیٹیشنز پہ نااہلی کی بات آتی تھی وہ پھر جمہوریت اور سیاست کی بات کرتے تھے، وکٹمائزیشن کی بات کرتے تھے، اور وہ بات کرتے تھے کہ چھوٹے چھوٹے معاملات لے کے سیاستدانوں کو نااہل کرنا یہ عوام سے زیادتی ہے، لیکن اب جشن منا رہی ہے پی ڈی ایم کی جماعتیں، تو یہ دوہرا معیار ہے ان کا کہنا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ بالکل دوہرا معیار نہیں ہے، ہم آئین اور قانون کے مطابق بات کرتے ہیں۔ اب جب نواز شریف صاحب کو نائب قرار دیا گیا، کیس پاناما سے شروع کیا جس میں جناب نواز شریف کا نام ہی نہیں ہے، معاملہ ایسیٹس کے حوالے سے ہوا، کچھ بھی نہ ہوا، جو اپنا احتساب عدالت نے فیصلہ دیا وہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ نواز شریف پر کرپشن ثابت نہیں ہو سکی۔ نائبی سپریم کورٹ نے کی تو اقامہ پر، اور اقامہ میں بھی کس بات پر کہ جی اپنے بیٹے کی فرم میں اقامہ لینے کے لیے انہوں نے ملازمت اختیار کی اور اس کی تنخواہ نہیں وصول کی۔ وہ جو تنخواہ وصول نہیں کی وہ 2 لاکھ 4 لاکھ 10 لاکھ روپے جو بنتے ہیں جو نواز شریف صاحب نے وصول ہی نہیں کیے، وہ ایسیٹس ہیں، اور چونکہ انہوں نے اپنے جو ہے اپنا ڈکلیئر نہیں کیا اثاثوں میں، ان پیسوں کا اعلان نہیں کیا، اس لیے نااہل ہیں۔ حالانکہ ساری دنیا کے قانون یہ کہتا ہے، پاکستان سمیت، کہ جو پیسے ریسیویبل ہیں آپ نے کسی سے لینے ہیں لیکن آپ کے اکاؤنٹ میں نہیں آئے، آپ کے قبضے میں نہیں ہیں، وہ ایسیٹ نہیں ہے، اثاثہ نہیں ہے، لیکن ان ججوں نے یعنی ریسیویبل کو کہہ دیا کہ نہیں اثاثہ ہے اور آپ نااہل ہیں، تو اس کے خلاف احتجاج۔ پھر نواز شریف صاحب کے معاملے پہ ایک نگران جج مقرر کر دیا گیا، ساری نیچے کی عدالتوں کے اختیارات لے لیے گئے، خود ہی انکوائری جو ہے وہ سپریم کورٹ کے ججز کی یا جج کی نگرانی میں شروع ہو گئی۔ یہ ساری باتیں خلاف قانون، خلاف آئین، دنیا کی روایات کے، قوانین کی روایات کے، سپریم کورٹوں اور عدالتوں کی روایات کے خلاف تھی، اس لیے ہم یہ بات کہہ رہے ہیں۔ اچھا سر، کچھ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ جو ٹائمنگ ہے فیصلے کی وہ امپارٹنٹ ہے، گو کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں خوش بھی ہو رہی ہیں، لیکن اس سے فائدہ پی ٹی آئی کو ہوگا کیونکہ لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں، اور اس فیصلے سے ان کو ان کی لانگ مارچ کا جو اسپرٹ تھا اس کو فیول مل جائے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، واقعتاً اسے ہو سکتا ہے؟ پہلی بات تو جو سپریم کورٹ نے کل فیصلہ دیا ہے نا جی وفاقی حکومت کی درخواست پر، اس کو غور سے پڑھیں تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ قانون کے مطابق کسی بھی مظاہرے سے نمٹنے کا اختیار حکومت کو حاصل ہے، اور جو سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کرے گا لیڈر مظاہرہ کرنے میں تو اس کو پھر پتہ چل جائے گا، نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ اس لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس سے کچھ نہیں ہوگا، چھوٹا موٹا کوئی چند درجن، کوئی 100 200 500 کہیں 1000 لاکھ بندہ بھی نکل آئے گا، تو اس سے آگے یہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ابھی تو پی ٹی آئی کے جو کچھ اور لیڈر ہیں ان کی گرفتاریاں، ان کے جرائم میں جو ہے وہ بھی متوقع ہیں۔ ابھی جو ممنوع فنڈنگ کیس ہے اس کا فیصلہ بھی آنا ہے، ایف آئی اے نے ان کے کچھ اور اکاؤنٹس عمران خان وغیرہ کے دریافت کر لیے ہیں جو چھپائے ہوئے ہیں، تو اس طرح سے انہوں نے حقیقت میں جرائم کا ارتکاب کیا ہوا ہے۔ انہوں نے جس طرح سے پاکستان سے گندم پہلے ایکسپورٹ کی پھر امپورٹ کی، چینی ایکسپورٹ کی پھر امپورٹ کی، دوائیوں کی قیمتوں بڑھانے کا کیا کیا، ایل این جی میں کیا کچھ کیا، پھر جناب توشہ خانہ اپنی جگہ ہے، پھر آپ لے لیجیے ہیلی کاپٹر کیس لے لیں، پھر بلین ٹری سونامی میں کرپشن ہے، پھر جناب 40 ارب روپے کی جو اپنا کووڈ-19 کرونا کا جو باہر سے اپنا امداد آئی ہے اس میں جو آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے کرپشن 40 ارب کی رپورٹ دی ہے وہ کرپشن ہے، 50 ارب روپے جو حکومت برطانیہ نے بھیجے اور عمران خان نے جناب علی ان کو بند لفافے میں کابینہ سے منظور کروایا اور پھر وقتی طور پر ہی صحیح وہ امینڈمنٹ کر دی نیب کے قانون میں آرڈیننس کے ذریعے کہ جی کابینہ کے فیصلے جو ہیں وہ نیب نہیں چیک کر سکتا، نہیں دیکھ سکتا،
तो ये सारे मामलात और इससे कई गुना करप्शन के मामलात पड़े हुए हैं। इसलिए ये जो मुजरिम हैं, मुजरिमों को चाहे सिद्दीकुल फारूक का जुर्म ईमानदारी से कानून के मुताबिक साबित हो, चाहे गांगरो साहब का साबित हो, चाहे इमरान खान का हो, चाहे जनाब जरदारी साहब का हो, उस जुर्म पर तो सजा होनी ही चाहिए। सर, ज़िमनी इंतखाबात में जो रिज़ल्ट आ रहे हैं उससे खान साहब जीत रहा है, तो क्या वाक़तन रजीम चेंज के बाद वो मकबूल हुए हैं और नौजवान उनके साथ हैं? वो कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नवाज गो के पुरानी पार्टी हैं और अवाम उनके साथ भी है, लेकिन वो रवायती सियासत की वजह से नौजवान जो हैं वो राग़िब हो रहे हैं पीटीआई की तरफ। तो क्या समझते हैं, वाक़तन कोई गैप है पुरानी पार्टीज़ में जो खान साहब को ये रिस्पांस भी मिल रहा है, ज़िमनी इंतखाबात जीत भी रहा है, जलसे भी बड़े बड़े हो रहे हैं? पहली बात तो ये है कि इमरान खान जो इलेक्शन 2018 के वो क्लेम करते हैं मैं जीता, उसमें सबको मालूम है कि धांधली हुई और खूब हुई। तो नौजवान जो हैं उन्होंने अगर सब ने वोट दिया होता तो फिर इमरान खान के वोट 1 करोड़ से कुछ ज्यादा जो हैं ये ना होते, फिर 2-2.5-3 करोड़ होते वोट। ऐसी बात नहीं है। कुछ नौजवानों में जो है वो उनकी किसी वजह से मकबूलियत इसलिए कि बहुत से नौजवान जो 18, 15, 14 साल के थे, 10 साल के थे, वो बड़े हुए, ना उन्हें कुछ बैकग्राउंड का पता, ना इमरान खान को जानते हैं। सोशल मीडिया पे उन्होंने जो कुछ किया, झूठ बोला। अभी मसलन उन्होंने ये चलाया कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट से डील हो गई है, इलेक्शन कमीशन से भी जो है वो रिलीफ मिल जाएगा, सुप्रीम कोर्ट से भी रिलीफ मिल जाएगा, फलां भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा। ये उन्होंने कल और परसों चलाया। तो इस तरह के झूठ बोल बोल के और कुछ ज़हन उन्होंने खराब किए हैं। दूसरी बात कि इमरान खान ने जो मुआहदा IMF के साथ किया और खुद उससे भागे और अज़म एतमाद करने के बाद हम पाबंद थे रियासत पाकिस्तान के मुआहदे पर अमल करने के लिए, और उस महंगाई का हम पर असर पड़ा, नेगेटिव मनफी असर पड़ा, कुछ उसकी वजह है। लेकिन मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक तो बड़ा है, इन ज़िमनी इलेक्शनों में भी वोट बैंक हमारा बड़ा है। ये सीटें PTI ही की थी, ये बात ध्यान में रखें। ये PTI ही की सीटें थी, उनमें से 2 सीटें पीपल्स पार्टी ने जीती हैं, बाकी इमरान खान ने जीती और अपनी सीटें जीती। ठीक है, ठीक है सिद्दीक साहब, आपकी पॉइंट आपकी आ गई। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हिते वठूं था मुख्तसर ब्रेक बाद हाज़िर थींदासीं। नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, हिन वक्त असांखे जॉइन किया है बैरिस्टर ज़ैन सुमरो साहब, जेको कानून मुतलिक माहिर है ऐं कानूनी मामलनि ते उन्हनि जी गहरी नज़र आहे। बैरिस्टर ज़ैन सुमरो साहब, तव्हांखे वेलकम चऊं था। थैंक यू सुमरो साहब, इहो ॿुधायो त अॼु जेको तोशा ख़ान जो इलेक्शन कमीशन फ़ैसिलो ॾिनो आहे, तव्हां इन खे कीअं ॾिसो था? छो त इन फ़ैसिले खे तहरीक इंसाफ़ रद्द कयो आहे, जॾहिं त PTM जी जमात उन्हनि खे वेलकम चयो आहे ऐं चयो आहे त ॾाढो कानून जी फतह थी आहे। तव्हां कानूनी नज़र सां इन फ़ैसिले खे कीअं ॾिसो पिया? जी गांगुर साहब, कानूनी नज़र सां अगर असां इलेक्शन एक्ट ऐं कॉन्स्टिट्यूशन जे आर्टिकल्स खे ॾिसूं त बेसिकली पंहिंजे व्यूअर्स खे असां ॿुधायूं कि जेको सेक्शन 137 आहे इलेक्शन एक्ट 2017 जो, उन सेक्शन जे तहत जेको भी मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली हुजे या प्रोविंशियल असेंबली हुजे, वो हर साल जी 31 दिसंबर ते पंहिंजी स्टेटमेंट ऑफ एसेट्स ॾींदो आहे ऐं उन में सॼी लाइबिलिटीज़, एसेट्स, पंहिंजे स्पाउस, डिपेंडेंट्स, उन्हनि जी बि स्टेटमेंट्स, एसेट्स जी स्टेटमेंट्स ॾींदो आहे। इहो उन्हनि ते हिन करे बार रखियो वियो आहे ताकि जेको अवाम जो नुमाइंदो आहे, उन जा जेके असासा आहिनि उहे अवाम खे ख़बर हुजनि।
जेको FBR जो रिटर्न हूंदो आहे उहो हिकिड़ो प्राइवेट रिटर्न हूंदो आहे, हिकिड़ो प्राइवेट डॉक्यूमेंट हूंदो आहे। लेकिन जेको इलेक्शन कमीशन में इहो डॉक्यूमेंट फाइल थींदो आहे इहो अवाम खे पब्लिकली अवेलेबल हूंदो आहे। कोई बि माण्हू वञी करे उनजी कॉपी वठी सघे थो। इहो कानून में सेक्शन 138 में हिनजी शिक ॾिनल आहे। हाणे अगरि का कंप्लेंट अचे थी त उहो 120 ॾींहंनि में अची सघे थी इलेक्शन कमीशन में कि हिननि जी स्टेटमेंट्स में कोई तज़ाद आहे, कोई कॉन्ट्रडिक्शन आहे या कोई मिस डिक्लेरेशन आहे। हाणे इहो त बाद में ॾिसणो पवंदो कि कहिड़ी जजमेंट जी, छो त अञा ताईं कॉपी न आई आहे, चवनि था हिकिड़े जज अञा ताईं साइन न कयो आहे। लेकिन इहो ॾिसणो पवंदो केतिरनि ॾींहंनि में इहा कंप्लेंट फाइल कई वई ऐं केतिरनि ॾींहंनि में उन ते एक्शन थियो जेका मिस डिक्लेरेशन जॾहिं खां इहो फाइल थी हुई इमरान खान साहब जी तरफ़ां। इन ज़रूर PTI वारा इन इशू खे खणंदा। लेकिन वापसि अचूं था कि इहो बेसिकली इशू छा हुयो त इन सेक्शन में इमरान खान साहब तरफ़ां स्टेटमेंट आई एसेट्स ऐं लाइबिलिटीज़ जी। उन में तोशा खाना मां जेके बि तोहफ़ वठिया विया उन्हनि जी तरफ़ां, जेके उन्हनि बाद में सेल कया, पोइ उन्हनि जा पैसा वरितऊं, उहो किथे बि डिक्लेयर न कयूं। PTI वारनि जो चवण असां FBI जे रिटर्न में डिक्लेयर कयो आहे, लेकिन FBI जो हिते कोई तालुक न आहे। इलेक्शन कमीशन जो जेको पंहिंजो रिटर्न हूंदो आहे, जेका स्टेटमेंट हूंदी आहे सालाना, हुन में डिक्लेयर करणु ज़रूरी आहे, उन में किथे बि न हुयो। हाणे सेक्शन 167A ॾिसूं त उन में इहो लिखियलु आहे करप्ट प्रैक्टिसिस छा हूंदी आहे। करप्ट प्रैक्टिसिस ॿुधायल आहे का बि फॉल्स डिक्लेरेशन या स्टेटमेंट, का जेको आहे ग़लति बयानी या का कूड़ी डिक्लेरेशन, उहा करप्ट प्रैक्टिस हूंदी। त कानून अञा वधीक सेक्शन 173 में इहो ॿुधायो आहे कि कूड़ी डिक्लेरेशन में छा छा शामिल थी सघे थो। ऐं 173 में क्लियरली लिखियलु आहे कि कूड़ी डिक्लेरेशन में या स्टेटमेंट में कि एसेट्स या लाइबिलिटीज़ जेके तव्हांजे असासा आहिनि उन जे मुतालिक़ अगरि का ग़लति बयानी हूंदी त उहा कूड़ी स्टेटमेंट कहलाईंदी। त इनखे अगरि असां आर्टिकल 167 ऐं 173 गॾु पढ़ूं त का बि स्टेटमेंट जेका तव्हांजे असासनि सां रिलेटेड कूड़ी साबित थिए थी उहा करप्ट प्रैक्टिस हूंदी आहे। हाणे जेको आहे इहो इलेक्शन कमीशन 163(1)P में उन्हनि खे इमरान खान खे डिस्क्वालीफाई करे इहो डिसाइड करे छॾियो। ऐं 163(3) में सब सेक्शन 3 में उन्हनि खे डीसीट बि करे छॾियो। हाणे इहो ॾिसणो पवंदो डिस्क्वालिफिकेशन लाइफ टाइम कई अथऊं या फॉर द टाइम बि कई अथऊं। अगरि आर्टिकल 163(1)P ऐं 63 सब आर्टिकल 3 असां पढ़ूं त डिस्क्वालिफिकेशन सिर्फ़ फॉर द टाइम बिंग थी सघे। फॉर एग्जाम्पल अगरि हिन वक़्तु कोई मेंबर आहे उन जे ख़िलाफ़ करप्ट प्रैक्टिस प्रूव थी थिए त उहो सिर्फ़ डीसीट थी सघे थो जंहिं सीट ते हिन वक़्तु आहे। लेकिन लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन जो सवाल बाद में उथंदो कि इहा छा इलेक्शन कमीशन जी जजमेंट कोर्ट ऑफ लॉ जी जजमेंट कंसिडर थींदी। आर्टिकल 62(1)F में कुझु फ़ैसिलनि में उन्हनि कंसिडर कयो आहे, जीअं फैसल वार्डा वारी जजमेंट आहे तव्हां वटि, लेकिन उन ते बि सुप्रीम कोर्ट में हुनजी हिन वक़्तु अपील हले थी। ॾिसूं था उन में सुप्रीम कोर्ट जो छा चवणु आहे, छो त नवाज़ शरीफ़ साहब इन्ही कानून जे तहत लाइफ टाइम डिस्क्वालीफाई थियो। अगरि उहे थियो त पोइ सभिनि खे थियणु घुरिजे। लॉ जे अॻियां सभिनि जी इक्वालिटी आहे। आर्टिकल 25 चए थो इक्वालिटी ऑफ सिटीज़न्स बिफोर लॉ, हिकिड़ो फंडामेंटल राइट आहे सभिनि सिटीज़न्स जो। त इहो हिन वक़्तु इशू आहे जेको हिकिड़ी एडिशनल ॻाल्हि साम्हूं अचे थी, छो कि जजमेंट हिन वक़्तु आई न आहे। जीअं मां चयुमि हिकिड़े मेंबर साइन न कयो आहे, हिकिड़े जजमेंट जो पहिरां सिर्फ़ जेको आहे लीक कयो अथऊं उन में फर्दर हिकिड़ी एडिशनल ॻाल्हि इहा लिखियलु आहे कि क्रिमिनल कार्रवाई बि कई वेंदी इमरान खान जे ख़िलाफ़, जंहिंजो आर्टिकल सेक्शन 190 में सेशन जज उनजी कॉग्निजेंस वठी सघे थो। कोई बि माण्हू कूड़ी स्टेटमेंट ॾींदो त सेशन जज जो क्रिमिनल कार्रवाई थी सघे। ऐं उनजी सेक्शन 174 जे तहत 3 साल जी सज़ा आहे, इम्प्रिजनमेंट आहे। त ज़रूर PTI वारा हिन जी अपील त कंदा। ऐं ऑलरेडी हिकिड़ो सुप्रीम कोर्ट जो फ़ैसिलो बि अची चुको आहे जिन इहा ॻाल्हि डिस्कस कया कि इलेक्शन कमीशन जो फ़ैसिलो जेको आहे उहो लाइफ टाइम
उहो कोर्ट ऑफ लॉ न आहे, इन करे लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन न। अच्छा ज़ैन साहब हिकिड़ो ॿियो मामिलो बि आहे, तहरीक इंसाफ़ जो इहो मौक़िफ़ आहे त इलेक्शन कमीशन खे इहो अख़्तियार ई न आहे त डिस्क्वालीफाई करे, इहो जेको अख़्तियार आहे इहो सुप्रीम कोर्ट जो आहे। तव्हां छा था सम्झो त तहरीक इंसाफ़ जो जेको इहो बयानु आहे उहो छा सियासी तौर फेस सेविंग जो बयानु आहे या कानून छा थो चवे? ॾिसो, इहा सरासर ग़लति बयानी आहे। अगरि आर्टिकल 63(1)(p) ऐं आर्टिकल 63 सब क्लॉज 3 असां पढ़ूं त उते क्लियरली कॉन्स्टिट्यूशन में लिखियल आहे कि उनजी डी सीटिंग थी सघे थी ऐं टाइम बिंग डिस्क्वालिफिकेशन भी थी सघे थी, लेकिन लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन जो अख़्तियार इलेक्शन कमीशन एक्सरसाइज कयो आहे ऐं जजमेंट्स भी ॾिनियूं आहिनि। हाणे उहो सुप्रीम कोर्ट उनखे कीअं इंटरप्रेट करे थी हिन जी अपील ते, उहा ॿी ॻाल्हि आहे, लेकिन इहा ॻाल्हि करण के इलेक्शन कमीशन जो इख्तियार ई न आहे, इहा सरासर ग़लति बयान। अच्छा, हाणे मिस डिक्लेरेशन त ज़ाहिर आहे करार ॾिनी आहे इलेक्शन कमीशन, त हाणे सज़ा लागू जेको आहे 3 साल जी बि ॻाल्हि अचे पई, 5 सालनि जी सज़ा जी बि ॻाल्हि अचे पई, त तव्हां छा था सम्झो त 5 साल हिन मिस डिक्लेरेशन जे नतीजे में ख़ान साहब खे 5 साल नाहल करार ॾिनो वेंदो या जेको 3 साल वारी सज़ा आहे उहो मामिलो अलॻि आहे? ॾिसो, हिन 3 साल वारी जेका सज़ा मां तव्हांखे ॿुधाई सेक्शन 174 इलेक्शन एक्ट जे तहत, वो 3 साल जी जेल आहे। इलेक्शन एक्ट में हिन वक़्तु मुंहिंजे साम्हूं प्रोविजन न आयो जंहिंमें नाअहली जो को टेन्योर ॾिनो वियो जेके हेतिरे अरसे लाइ नाअहली थी सघे। नाअहली लाइफ टाइम इलेक्शन कमीशन हमेशह ऐं माण्हू प्रिज्यूम कंदा आहिनि कि अहिड़े के फ़ैसिलो अचे जंहिंमें करप्ट प्रैक्टिसिस या को अहिड़ो मिस डिक्लेरेशन साम्हूं अचे थी या को ग़लति एफिडेविट ॾिनो वियो हुजे जीअं फैसल वारे केस में, त उनखे त लाइफ टाइम डिस्क्वालीफाई कयो वियो। लेकिन टेन्योर काथे डिटरमिंड न आहे कि केतिरो अरसो, फॉर एग्जाम्पल हिनखे रिस्ट्रिक्ट करे 4 साल 5 साल 3 साल इलेक्शन कमीशन करे सघे थी या नथी करे सघे। उहो हाणे छो त जजमेंट न आई आहे, जजमेंट ईंदी त पोइ पढ़ी करे पोइ रीज़निंग ॾिसबी कि केतिरी डिस्क्वालिफिकेशन आहे या छा कयो वियो आहे। ठीकु आहे, बैरिस्टर ज़ैन सुमरो साहब, वॾी महिरबानी, तव्हां असांखे टाइम ॾिनो। नाज़रीन, तव्हां ही शो ॾिठो। ईंदड़ राजधानी टाइम में कंहिं नए मौज़ू सां गॾु हाज़िर थींदासूं। पंहिंजे मेज़बान गौहर गांगरो खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।